पिछले दिनों इंडिया और मालदीव के दरमियान एक तनाव, डिप्लोमेटिक तनाव पैदा हुआ और दोनों मुल्कों के अंदर हमने देखा कि ट्विटर पे ख़ास तौर पर और डिप्लोमेटिक सर्कल्स में भी कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने एक दूसरे के ख़िलाफ़ ऑब्जेक्शनेबल चीज़ें कहीं, ख़ास तौर पर ट्विटर पे जो आम पब्लिक है वो और इन्फ्लुएंसर्स जो हैं। एक तरफ इंडियंस बैकआउट मालदीव की कॉज देने लगे, हैशटैग्स इस्तेमाल करने लगे, तो दूसरी तरफ मालदीव्स वाले विजिट मालदीव के हैशटैग्स इस्तेमाल करने लगे और रिप्लाई देने लगे उनको। इंडियन सेलिब्रिटीज़ भी कूद पड़ी, उन्होंने भी कहा कि बाहर के जो आइलैंड्स हैं उधर मत देखिए। अच्छा, खुद घूमते रहते हैं, ये अजब बात है। खुद ये सारे के सारे जो इंडिया के बॉलीवुड के सुपरस्टार्स थे, सारे के सारे अपने फिल्मों की और गानों की और अपने जो भी प्रोजेक्ट्स होते हैं मालदीव में जाके कर रहे होते हैं, क्योंकि वो बड़ा खूबसूरत मुल्क है, इसमें तो कोई शक नहीं है। और दूसरों को मना करते रहे कि नहीं उधर मत देखिए, इधर लक्षद्वीप जाके घूमिए। बहुत सारे जो उनके इन्फ्लुएंसर्स थे वो इस तरह के पैगामात देने लगे। लेकिन हैरानगी उस वक्त हुई जब इजराइल कूद पड़ा इस मैदान में। अब इजराइल देखिए, कहाँ इजराइल कहाँ मालदीव, दोनों तो कोई कनेक्शन ही नहीं है ना। लेकिन उसके बावजूद भी आउट ऑफ नोवेयर इजराइल जो है ना, जान न पहचान मैं तेरा मेहमान बन के कूद पड़ा इस मैदान में और वो इंडियन नैरेटिव को सपोर्ट करने लगा। और उन्होंने भी इंडियन जनता से कहा कि देखिए हम आपकी हेल्प कर रहे हैं, ये जो आप मालदीव के मुकाबले में जो कुछ भी आप कर रहे हैं, वी आर विद यू। इस तरह का एक इम्प्रेशन उन्होंने देने की कोशिश की। मिसाल के तौर पर आपको मैं इजराइल की जो एम्बेसी है इंडिया के अंदर, उनका एक ट्वीट दिखाना चाहूँगा। आप देखिए कि उन्होंने क्या लक्षद्वीप के हवाले से उन्हीं दिनों में जब ये बायकॉट मालदीव कैंपेन चल रही थी ना, एक दो रोज पहले, तो उन्हीं दिनों में इजराइली एम्बेसी ने देखिए क्या ट्वीट किया है। कहते हैं कि वी वर इन लक्षद्वीप, वी यानी इजराइली एम्बेसी के लोग, we were in Lakshadweep last year upon the federal government's request to initiate the desalination program. Israel is ready to commence working on this project tomorrow. हम हाजिर हैं, जो बोलेंगे हम, आपके भाई, आपके दोस्त, ज़ायनिस्ट आपके दोस्त हाजिर हैं, जो बोलेंगे हम करेंगे। तो अब सवाल यहाँ पर यह पैदा हो रहा है कि ये इतनी ज़्यादा अपीजमेंट, यानी क्यों अचानक से इजराइल क्या करना चाहता है इतना कि वो कोई मौका हाथ से नहीं जाने दे रहे। इससे पहले आप देखिए 7 अक्टूबर को जब हमास का हमला हुआ तो उसके बाद इन्होंने लश्कर तैयबा को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बोल के और उन्होंने बैन कर दिया था। अब लश्कर तैयबा का भी कोई कनेक्शन, ऐसा सच डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है वहाँ पर इजराइल के हवाले से। वो पहली जो है वो तो जनरल किस्म की है, लेकिन दूसरी खतरनाक है बड़ी। जो जनरल किस्म की चीज़ है वो है इंडिया का डिप्लोमेटिक और मॉरल सपोर्ट इंडिया की, क्योंकि इस वक्त इजराइल को शदीद ज़रूरत है इस चीज़ की। दुनिया के अक्सर मुल्क उनके ख़िलाफ़ हैं, दुनिया के अक्सर मुल्क उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, दुनिया के अक्सर मुल्कों ने उनको कहा हुआ है कि गज़ा की जंग आप बंद कर दें। तो ऐसे में उनको हर मुल्क से जो मिला, यानी जो सपोर्ट मिली वो उनके लिए इनफ है। वो कहते हैं मतलब जो मिला ठीक है। इंडिया के ऊपर उनकी नज़रें इस हवाले से हैं कि इंडिया हमें मॉरल और डिप्लोमेटिक सपोर्ट प्रोवाइड करे, ना सिर्फ खुद भी हमें गो अहेड दे, ग्रीन लाइट दे, हमारी सपोर्ट करें गज़ा जंग के अंदर, बल्कि दूसरों को भी इंडिया बोले क्या वो भी हमारी सपोर्ट करें। तो एक तो इनको ये चाहिए। दूसरा, इजराइल को पता है कि जब ये जंग बढ़ेगी, जो कि नेतन्याहू का प्लान भी नज़र आ रहा है कि वो हिजबुल्लाह के साथ भी जंग छेड़ने के चक्कर में, अमेरिकन असेसमेंट भी यही है उनकी इंटेलिजेंस की कि ये हिजबुल्लाह के साथ भी जंग छेड़ने के चक्कर में, क्योंकि इसका इक़्तिदार गिर रहा है नेतन्याहू का, इसकी कुर्सी हिल रही है। ये जो ही जंग ख़त्म होगी दूसरे दिन इसको उठा के जेल में डाल देंगे। इसके ऊपर वो जुडिशल ओवरऑल के केसेस तो थे ही, और ये सारा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस वाले भी इसके पीछे पड़े हुए हैं। तो इसका जो मुस्तकबिल है इक़्तिदार के बिना वो काफ़ी डार्क नज़र आ रहा है। तो ये जंग बढ़ भी सकती है। अब जब ये जंग बढ़ेगी तो इजराइल तो छोटा सा मुल्क है और इजराइल की जो मौजूदा मैन पावर इजराइल का है वो तो इनफ नहीं होगा बड़ी जंग को सपोर्ट करने के वाले। अमेरिकन असेसमेंट भी यही है, जो रिसेंट एक अमेरिका की असेसमेंट आई हुई है इंटेलिजेंस की कि जब हिजबुल्लाह से जंग होगी, बड़े स्केल पे जंग होगी, तो इजराइल मार खाएगा उसके अंदर। ये अमेरिकन ने वहाँ पे एक असेसमेंट दी हुई है। मिसाल के तौर पर आपको वाशिंगटन पोस्ट की 7 जनवरी की ये रिपोर्ट दिखाता हूँ, जिसमें वो कहते हैं कि इजराइल इज टॉक ऑफ एक्सपेंडिंग वॉर टू लेबनान अलार्म्स यूएस एंड अमेरिकन इंटेलिजेंस असेसमेंट फाउंड दैट इट वुड बी डिफिकल्ट फॉर इजराइल टू सक्सीड इन अ वॉर अगेंस्ट हिजबुल्लाह अमिड ऑनगोइंग फाइटिंग इन गजा। अब असलहा, वेपन्स, ये तो इनको अनलिमिटेड अमेरिका से मिलते हैं। खुद अमेरिका के स्ट्रेटेजिक वॉर रिजर्व्स इजराइल के अंदर मौजूद हैं, लातादाद किस्म का असलहा वहाँ पर मौजूद है, जो कि इनको अमेरिका
کا بوقت ضرورت دے بھی سکتا ہے، لیکن پرابلم ہے مین پاور، اصل مسئلہ ہے مین پاور۔ اسرائیل کی موجودہ جو مین پاور ہے وہ اتنی انف نہیں ہوگی ڈیورنگ دا وار کہ وہ اتنے بڑے پیمانے پہ لڑ سکیں۔ ایسے میں غالباً پلان بھی ان کا یہی ہوگا کہ دوسرے ملکوں سے جو لائک مائنڈڈ کنٹریز ہیں وہاں سے بندے اٹھا کے لے کر آئیں ہم لوگ۔ تو ایسے میں انڈیا ایک آئیڈیل ٹارگٹ ان کے حوالے سے ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں یہاں پر یہ جو ہندوتوا کی آئیڈیالوجی ہے، مسلمانوں کے خلاف کوئی زیادہ اچھے جذبات اس آئیڈیالوجی میں ہے نہیں، ہندوتوا والی آئیڈیالوجی۔ تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر انڈیا کا انلمیٹڈ سپورٹ مل جاتی ہے، جس کی وہ کوشش کر رہے ہیں، تو مستقبل میں ریکروٹمنٹ بھی انڈیا سے اس جنگ کے اندر کرنا آسان ہو سکتا ہے۔ انڈیا کے اندر سے کچھ ہندتوادی جو ہیں ان کو بھرتی کر کے اور ہم اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ آلریڈی ہو رہا ہے۔ میں اگر آپ کو یروشلم پوسٹ کی رپورٹ دکھاؤں تو وہ کہہ رہے ہیں انڈینز جو ہیں، انڈین شہری، وہ آلریڈی جوائن کر رہے ہیں اسرائیلی ڈیفنس فورسز کو۔ اب اس میں یہ الگ بات ہے کہ یہ جو یروشلم پوسٹ والے ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جوئش کمیونٹی کے لوگ ہیں، لیکن ایسی بھی رپورٹس ہیں کہ نان جوئش جو ہندتوا کے لوگ ہیں وہ بھی کچھ گئے ہیں وہاں پر لڑنے کے لیے۔ یروشلم پوسٹ کہتا ہے کہ اوور 200 انڈین بنی مانیش جیوز جوائن اسرائیلی ڈیفنس فورسز فائٹ اگینسٹ حماس۔ اور پھر اگر آپ یوریشین ٹائمز کی یہ رپورٹ دیکھیے نومبر کی کہ انڈینز جوائن اسرائیلز وار آن غزہ، اسکورز آف امیگریٹڈ ممبرز سرو آئی ڈی ایف ٹو فائٹ ٹیرر گروپ حماس۔ تو اب یہ دیکھیے کہ پہلے سے ہی یہ ٹرینڈ موجود ہے کہ انڈیا سے لوگ آ رہے ہیں اور وہ یہاں پر آئی ڈی ایف کے اندر بھرتی ہو رہے ہیں اور وہ لڑ رہے ہیں۔ اب یہ چیز جو ہے نا، یہ پیٹرن ہمیں رشیا میں بھی نظر آیا ہے، یوکرین میں بھی نظر آیا ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان جب فل اسکیل جنگ شروع ہوئی تو دونوں ملکوں نے باہر سے بندے بھرتی کرنا شروع کیے ہوئے ہیں۔ رشیا کے اندر بھی، بلکہ رشیا نے تو سٹیزن شپ بھی آفر کر دی ہوئی ہے ان لوگوں کو، یعنی وہ وہاں پر نہ صرف رہ سکتے ہیں، فل فلیج رشین سٹیزن بن گئے جو دوسرے ملکوں سے آ کے رشیا کے لیے لڑ رہے ہیں وہاں پہ۔ تو رشیا نے ان کے لیے سٹیزن شپ آسان کر دی ہوئی ہے، اور یہی صورتحال یوکرین کے حوالے سے بھی ہے۔ یوکرین میں بھی لوگ جا کے لڑ رہے ہیں دوسرے ملکوں کے۔ اسرائیل سمجھ رہا ہے کہ یہ ایک زبردست اپرچونٹی ہوگی انڈیا سے بندے لے کر آنے کے لیے، کیونکہ وہاں پر ایک ہندوتوا کی سرکار کی حکومت اور ان کی اور زائنسٹوں کی آئیڈیالوجی ایک جیسی، تو یہ چیز ان کو موٹیویٹ کر رہی ہے کہ بوقت ضرورت انڈیا استعمال ہو سکتا ہے یہاں پہ اگینسٹ حزب اللہ اینڈ اگینسٹ حماس، اور ان سب کے خلاف وہ استعمال ہو سکتا ہے۔ یہ دو مین چیزیں ہیں جس وجہ سے مکھن لگائے جا رہے ہیں۔ اب مالدیو اور اسرائیل کا تو کوئی کنیکشن ہی نہیں ہے نا، ایز آئی سیڈ ان دا بگننگ آف دس ایپیسوڈ، دونوں کا کوئی کنیکشن نہیں ہے، لیکن پھر بھی مالدیو کے پھڈے کے اندر بھی یہ پہنچ گئے۔ پاکستان کے ساتھ انڈیا کا پھڈا ہوتا ہے، یہ پہنچ جاتے ہیں اسرائیل والے، جہاں ان کو نظر آتا ہے یہ وہاں پر جا کر اور اپیزمنٹ کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے پیچھے یہی ہے، اصل میں ان کی نظر کسی اور چیز کے اوپر ہے۔ کوئی بھی فری میں اس طرح کے کام نہیں کر رہا ہوتا، کچھ ہوتا ہے، کوئی مطلب لالچ ہوتی ہے تبھی اس طرح کی حرکتیں کوئی ملک کر رہا ہوتا ہے، اور اسرائیل کی لالچ ان دو چیزوں میں ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر چیزیں آؤٹ آف کنٹرول گئیں تو پھر یہاں سے مین پاور حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اور آخر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو وہاں پر فلسطینی کام کر رہے ہوتے تھے اسرائیل کے اندر، ان کو جب جنگ شروع ہونے کے بعد واپس بھیج دیا گیا تھا تو انڈینز کو وہاں پر لا کر اس کام میں لگا دیا گیا تھا جو کہ کام پہلے فلسطینی کر رہے ہوتے تھے۔ ان جگہوں کو، ان ویکنسیز کو انڈینز نے آ کے فل کیا ہوا ہے۔ تو یہ تو سویلین جو ایریاز ہیں وہاں پر آپ کو یہی ماڈل نظر آلریڈی آ رہا ہے، لیکن ملٹری مقاصد کے لیے بھی غالباً اسی طرح کا کوئی پلان بنا ہوا ہوگا، جس وجہ سے اتنی زیادہ بٹرنگ آپ کو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اسرائیل کی طرف سے کہ ہم تو ریڈی ہیں، انڈینز تو بڑے اچھے دوست ہیں ہمارے، زبردست، ہم اور دونوں جے اور ویرو۔ لیکن اصل میں غالباً یہ بیک اپ پلان ہے جو کہ اسرائیل سے یہ سب کچھ کروا رہا ہوتا ہے۔